बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MB न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूँ राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चलें, चुआ सैदन शाह से MB न्यूज़ के नुमाइंदे मलक नवीद अशरफ की रिपोर्ट के मुताबिक चुआ सैदन शाह DPO चकवाल अहमद मोइनुद्दीन की बेहतरीन काविशों की बदौलत चुआ सैदन शाह इलाका झंगड़ा के मौजू बशारत जोग में कत्ल की खौफनाक वारदात में मुलविस असल दोनों मुलजिमान को ट्रेस करके गिरफ्तार कर लिया गया। DSP चुआ सैदन शाह खालिद जावेद ने SHO थाना चुआ सैदन शाह मिर्जा आसिफ महमूद, सब मलिक नासिर, सब इंस्पेक्टर राजा जरियाब, सब इंस्पेक्टर जाहिद इकबाल के हमरा अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि चुआ सैदन शाह के इलाका झांगड़ा में 3 माह कबल तहरे कत्ल की एक लर्जा खेज और खौफनाक वारदात हुई, जिसमें सैयद अनीस हैदर बुखारी, सैयद कैसर अली शाह और नबीला यास्मीन, जो कि आपस में माँ बेटे और भाई थे, इन्हें एक घर में कत्ल किया गया। जिसके बाद कत्ल की FIR दर्ज हुई और मुद्दईयान ने खानदानी दुश्मनी की बना पर 3 अफराद को नामजद किया, जिन्हें गिरफ्तार करके इनसे मुकम्मल तफ्तीश की गई। आगे बढ़े और आपको बताते चले, सवात से MB न्यूज़ के नुमाइंदे हबीब खान की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में अक्सर स्कूलों में मुनक्किद होने वाली सेहतमंद सरगर्मियों का नाम लिया जाए तो इसमें सूबा खैबर पख्तूनख्वा सबसे सरफहरिस्त नजर आएगा और खैबर पख्तूनख्वा में सवात एक ऐसा जिला है जो इन सरगर्मियों में सबसे आगे है। सवात तहसील कबल गजवनी पब्लिक स्कूल तालीमी लिहाज से सवात के स्कूलों में सबसे बेहतरीन और आला स्कूल है। ना सिर्फ तालीमी मैदान बल्कि खेल कूद के मैदानों में भी कामयाबी के झंडे गाड़ चुका है, जिसकी ताज़ा मिसाल ये है कि गुज़िश्ता साल 2024 में तालीमी सतह के साथ साथ मुख्तलिफ खेलों में भी ये स्कूल शानदार कामयाबी हासिल कर चुका है। ना सिर्फ ये बल्कि तकरीरी मुकाबलों में भी गजनवी मॉडल स्कूल के तुलबा मुख्तलिफ पोजीशनें हासिल कर चुके हैं। आगे बढ़े और आपको बताते चले, लाहौर से MB न्यूज़ के नुमाइंदे हादम हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लाम और जिंदगी के मामलात सियासत, हुकूमत और रियासत को अलग नहीं कर सकते। जिंदगी गैर मशरूता इत्तेहाद का नाम है। रब्बिल करीम ने जितनी आबादत हम पर फर्ज की है वो बंदे मोमिन की जरूरत है। अमीर अब्दुल कादिर अवान दीन इस्लाम के खिलाफ कुव्वतें पूरी ताकत के साथ बरसरे पिकार हैं। इसी तरह मुल्क पाकिस्तान में भी दुश्मन कुव्वत अपना काम कर रही है। जरूरत इस अमर की है कि हम इस मुल्क की एक एक अकाई हैं, हम अपनी जिंदगियों को इस्लाम के सांचे में ढाल लें। हमारे अल्फाज, हमारा हर उठता हुआ कदम मुस्बत हो। जिंदगी में वो अंदाज, वो पहलू इख्तियार करें जिससे मुल्क में इस्तेकाम पैदा हो। झूठ को अपनी जिंदगियों से निकाल दें और अपनी औलादों और अहले खाना की तरबियत इस्लाम के असूलों के मुताबिक करें। बतनी, इज़्ला और नमाजों की पाबंदी बंदाए मोमिन को बुराई और बेहयाई से बचाती है। बाहैसियत इनफरादी और कौम अपनी जिम्मेदारी को इस तरह अदा करें कि अपनी जिंदगी के हर अमल को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न हसना पर ले आए। अमीर अब्दुल कादिर अवान शेख सिलसिला नक्शबंदिया और सिया व सरबरान तंजीम अल हवान पाकिस्तान का जामिया मस्जिद और सिया सोसाइटी लाहौर में महाना रूहानी इज्तिमा के मौके पर खवातीनो हजरात की बड़ी तादाद से खिताब किया। आगे बढ़े और आपको बताते चले, पीका एक्ट के खिलाफ अटक में भी सहाफियों का एहतजाज। अटक से MB न्यूज़ के नुमाइंदे हमीद अहमद अवान की रिपोर्ट के मुताबिक सहाफियों ने पीका एक्ट के खिलाफ अटक शहर में भी सख्त एहतजाज किया और कहा कि सहाफी कायदीन और अफजल भट्ट साहब ने हमें जब भी हुक्म दिया हमने ना सिर्फ एहतजाज करेंगे बल्कि जेल जाने से भी गुरेज नहीं करेंगे। हम हमेशा मुस्बत सहाफत करेंगे और माशरे में जो भी मसाइल हैं इन्हें उजागर करेंगे और पीका एक्ट जैसे किसी कानून को नहीं मानते जो आज़ादी सहाफत के खिलाफ हो। आगे बढ़े और आपको बताते चले, MB न्यूज़ के नुमाइंदे शेख इमरान की रिपोर्ट के मुताबिक एक्सियन कोर्ट लखपत जनाब अमजद हुसैन नागरा साहब की खसूसी हदायत पर SDO हमजा टाउन जनाब सराजुद्दीन काकड़ साहब की जेरे निगरानी रेंजर्स पुलिस और हमजा टाउन के स्टाफ का ग्रीन कैप कॉलोनी में मुश्तरका चेकिंग और दर्जनों बिजली चोर और डेटा डिफॉल्टर्स मौके पर गिरफ्तार करके इनके खिलाफ मुकदमात की दरखास्त पुलिस स्टेशन अरसाल कर दी गई। आगे बढ़े और आपको बताते चले, बक्कर से MB न्यूज़ के ब्यूरो चीफ मलक रिजवान ओलख की रिपोर्ट के मुताबिक वजीर आला पंजाब सर्विलियंस और मॉनिटरिंग डायरेक्टरेट के चेयरमैन ब्रिगेडियर रिटायर्ड बाबर अलाउद्दीन सतारा इम्तियाज मिलिट्री रिटायर्ड की जेर सदारत DC ऑफिस के सब्जाजार में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया।
اس موقع پر ڈپٹی کمشنر محمد اشرف، DPO شہزاد رفیق اعوان، سرکاری محکموں کے سربراہان، درخواست گزاروں کی کثیر تعداد اور میڈیا نمائندگان موجود تھے۔ کھلی کچہری میں مجموعی طور پر 67 شکایات پر مبنی درخواستیں موصول ہوئیں، جن میں سے 12 درخواستوں کا تعلق ضلعی محکمہ پولیس سے تھا، جبکہ باقی 55 درخواستیں ریونیو، میونسپل سروس، محکمہ انہار، نادرا فارسٹ، صحت، تعلیم اور لوکل گورنمنٹ سے متعلقہ امور پر مشتمل تھی۔ کھلی کچہری کے دوران موصول ہونے والی شکایات پر تفصیلی گفتگو کی گئی اور متعلقہ محکموں کے افسران کو موقع پر ہدایت جاری کی گئی تاکہ مسائل کو جلد از جلد حل کیا جا سکے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا خصوصی اقدام۔ گورنر ہاؤس میں پہلی مرتبہ امراض قلب سے بچاؤ اور حفاظتی اقدامات سے متعلق گورنر ہاؤس میں سمپوزیم کا انعقاد۔ سمپوزیم میں ہیڈ آف کارڈیولوجی ڈپارٹمنٹ، رحمان میڈیکل انسٹی ٹیوٹ، ڈاکٹر مقداد علی، ایسوسی ایٹ پروفیسر خیاط، میڈیکل کمپلیکس، ڈاکٹر چراغ حسین، ماہرین امراض قلب، ڈاکٹرز، میڈیکل کے طلباء طالبات سمیت مختلف طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے شخصیات کی شرکت۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا سمپوزیم سے بحیثیت مہمان خصوصی افتتاحی خطاب۔ انتہائی حساس نوعیت کے مریض سے متعلق ماہرین صحت کو گورنر ہاؤس آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ فیصل کریم کنڈی نے عوام میں صحت مند طرز زندگی اپنانے کے لیے شعور اجاگر کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ فیصل کریم کنڈی نے نجی اداروں کی طرح سرکاری اداروں کو بھی اس قسم کے پروگرام منعقد کروائیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، پشاور سے MB نیوز کے نمائندے ظہیر علی شاہ کی رپورٹ کے مطابق پشاور ہائی کورٹ سابق DIG ڈاکٹر سید اختر علی شاہ اور اس کے ساتھ سینیٹر ایڈوکیٹ دانش افریدی نے جاری ویڈیو بیان میں کہا ہے کہ لطیف لالا کی یاد میں تاریخی کانفرنس کا انعقاد کیا جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ لطیف لالا میموریل فاؤنڈیشن اور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن عبداللطیف افریدی، جسے کہ ہم سب عقیدت اور محبت سے لطیف لالا کے نام سے پہچانتے ہیں، ان کی عقیدت مند اور ان کے چاہنے والے ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے تعاون سے ہائی کورٹ کے سبززار میں آنے والے جمعہ 31 جنوری اور بوقت 2 بجے نماز جمعہ کے بعد یہاں پر برسی منعقد کر رہے ہیں۔ اور اس سلسلے میں لطیف لالا میموریل فاؤنڈیشن، ہائی کورٹ بار ایسوسیشن پشاور نے ممتاز قومی رہنماؤں، سماجی رہنماؤں اور ٹریڈ یونینز کے ساروں کے نمائندوں، بار ایسوسیشن، بار کاؤنسلز اور وکلا کے جتنی بھی تنظیمیں ہیں، پیپلز لائر فورم، انصاف لائر فورم، جمعیت لائر فورم، ملگری وکیلان، مسلم لائر فورم، اسلامی لائر فورم، ان سب کو بھی دعوت دی ہے۔ ان کے رہنما بھی یہاں پر تشریف لائیں گے اور ان کے چاہنے والے بھی یہاں پر بھرپور طریقے سے شرکت کریں گے۔ ہم ایک بار پھر یہاں پر ان کے صاحبزادے بھی بیٹھے ہوئے جو خود بھی سپریم کورٹ کے وکیل بھی ہیں، اور یہاں پر دانش افریدی، اور یہاں پر کیسر خان ایڈوکیٹ جو کہ لطیف لالا میموریل فاؤنڈیشن کے آرگنائزنگ کمیٹی کے چیف کوآرڈینیٹر ہیں، شاہ فیصل ایڈوکیٹ ہائی کورٹ، یہ بھی ان کے عقیدت مندوں میں ہیں۔ یہاں پر حسیب خان جو کہ ایک نوجوان نسل کی نمائندگی کر رہے ہیں، یہ بھی ہائی کورٹ وکالت کے حوالے سے ان کی خدمات اور سوشل سروسز کے حوالے سے ان کی خدمات پہ ہم ایک کانفرنس منعقد کر رہے ہیں ادھر ہی پشاور ہائی کورٹ کے سبززار میں۔ تو لطیف لالا کے ویل وشرز نے، ہم سب نے مل کر ان کے نام سے ایک فاؤنڈیشن بنائی ہے، لطیف افریدی یا لطیف لالا فاؤنڈیشن، میموریل فاؤنڈیشن۔ ان کے تعاون سے اور پشاور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے تعاون سے یہ پروگرام منعقد کیا جا رہا ہے
تو ہم نے دوست احباب کو، لالہ کی سیاسی دوستوں کو، وکلاء دوستوں کو، بھائیوں کو، جنرلی ہم نے سب کو دعوت دی ہے کہ وہ آئیں اور اس پروگرام میں ہمارے ساتھ شرکت کریں. تو انشاءاللہ سب کو بات کرنے کا موقع بھی ملے گا، ان کی خدمات پہ تقریریں ہوں گی، بات ہوگی. اور نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہے ایم بی نیوز، کیونکہ ایم بی نیوز ہے ملین براڈ کاسٹنگ نیوز نیٹ ورک.